अडियाला जेल से जी इमरान खान की तीनों बहनों को, उज़मा खान, नूरीन नियाजी और अलीमा खान को गिरफ्तार कर लिया गया है। इस वक्त अडियाला के बाहर पुलिस और पीटीआई के वर्करों में और पीटीआई के एमएनएस के दरमियान एहतजाज भी जारी है। पुलिस की जानब से पथराव भी किया जा रहा है, गिरफ्तारियां भी हो रही हैं, सूरत हाल कशीदा है, कंटेनर लगे हुए हैं, पुलिस ही पुलिस है, सहाफियों को गिरफ्तार किया जा रहा है, सहाफियों को गालियां दी जा रही हैं, धक्के मारे जा रहे हैं और अब अलीमा खान, उज़मा खान और नूरीन नियाजी को भी गिरफ्तार कर लिया गया है। और इसके बाद वो लोग जिनकी ख्वाहिश थी कि शायद कोई दरमियानी रास्ता निकलेगा, तो मेरे ख्याल से अब सूरत हाल खराब से खराब तर होगी। जबकि कुछ लोगों की अडियाला में इमरान खान से मुलाकात भी हुई है। फवाद चौधरी ने भी इस पर तनकीद की है और सलमान अकबर राजा की जानब से भी जो ट्वीट आया है, उन्होंने कहा है कि इमरान खान साहब की बहनें नूरीन बीबी, उज़मा बीबी और अलीमा आपा के बगैर खान साहब से मुलाकात से इनकार करके साबित किया कि वो मुक़द्दा की ख्वाहिशात के ताबे नहीं। काश पार्टी के जिम्मेदारान भी ऐसा किरदार रखते। आज लिस्ट में नाम ना होने के बावजूद खान साहब से मिलने वालों ने अतात गुजारी की है। अफसोस, उन्होंने कहा कि हमने तो इसलिए मुलाकात नहीं की खान से, लिस्ट में नाम भी था क्योंकि उनकी बहनों को नहीं मिलने दिया जा रहा, तो हम भी नहीं मिलेंगे। लेकिन वो लोग जिनका लिस्ट के अंदर नाम भी नहीं था, उसके बावजूद वो खान से मिल आए हैं, तो इसका मतलब ये है कि वो एस्टैब्लिशमेंट के टाउट हैं, वो एस्टैब्लिशमेंट की इताअत कर रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं फैसल तारिड़। अडियाला के बाहर जी आज पुलिस गर्दी की इंतहा की गई। अलीमा खान की मुलाकात नहीं करवाई गई, आलिया हमजा को गिरफ्तार करने की कोशिश हुई, तैयबा राजा को गिरफ्तार किया गया, सहाफियों को भी गिरफ्तार किया गया, सहाफियों को धक्के भी मारे गए। कौन कौन से पीटीआई के रहनुमा अडियाला के बाहर पहुंचे, किस किस की मुलाकात हुई, किस किस की मुलाकात नहीं हुई, किसको पत्थर लगे, क्या हुआ अडियाला के बाहर, ताजा तरीन सूरत हाल क्या है, तमाम तर चीजें इस वीडियो के अंदर आपके सामने रखनी है। आपको बताया था कि अलीमा खान ने धमकी दी हुई है एहतजाज की भी और धरने की भी, उसके बावजूद मुलाकात नहीं करवाएगी। अब जरा सबसे पहले आपको बता दें कि मुलाकात करवाई किसकी गई। बताया यह जा रहा है कि आज अडियाला जेल के अंदर चेयरमैन पीटीआई बैरिस्टर गौहर, बैरिस्टर अली जफर, मुबशर मकसूद अडियाला जेल के अंदर पहुंचे हैं। जहीर अब्बास चौधरी, अली इमरान और खातून रहनुमा रजिया सुल्ताना भी अडियाला जेल पहुंची हैं। इसके अलावा बुशरा बीबी की भाभी और बुशरा बीबी की बेटी भी अडियाला जेल पहुंची। भाभी महरुन्निसा और बेटी मुबशरा शेख भी अडियाला जेल पहुंची, जहां उनकी बुशरा बीबी से मुलाकात करवाई गई और उसके बाद उनकी मुलाकात खत्म हुई और वो वहां से रवाना हो गई। अब हैरानकुन बात यह है कि बैरिस्टर गौहर की मुलाकात करवाई जा सकती है, अली जफर साहब की मुलाकात करवाई जा सकती है, दीगर लोगों की मुलाकात हो सकती है। अलीमा खान में ऐसा क्या है कि उनकी मुलाकात हो जाएगी तो कौन सी कयामत टूट पड़ेगी? इमरान खान की सगी बहन है, दीगर भी उनकी दो बहनें हैं, तो क्या कयामत आ जाएगी? अगर या तो ये ना कि किसी भी की भी मुलाकात करवाई ही नहीं गई, पाबंदी, बहनों से क्या मसला है? इतना जो तमाशा हुआ, पुलिस गर्दी हुई, रास्ते बंद हुए, सहाफियों पर तशद्दुद हुआ। इवन हमाद अजहर के 82 साल वालिद हैं एमएनए मियां अजहर, मियां अजहर को भी आज एहतजाज के दौरान जब वो अडियाला जेल के बाहर मौजूद थे, पत्थर लगा है। हमाद अजहर की जानब से बताया गया है, वो कहते हैं कि मेरे 82 साल वालिद, वो कहते हैं मेरे वालिद मियां अजहर पर पुलिस ने पथराव किया है और एक पत्थर उनके सर पर लगा है जिससे वो जख्मी हुए हैं। याद रहे कि उनकी उम्र 82 साल है और वो सिर्फ पुरअमन एहतजाज कर रहे थे। आलिया हमजा वहां पे पहुंची और आपको पता है आलिया हमजा तो खटकती हैं, क्योंकि इमरान खान ने कहा है आज भी कि मुकम्मल इख्तियारात आलिया हमजा को दिए जाएं। पंजाब के हवाले से तमाम इख्तियारात आलिया हमजा के पास हैं, वो जो चाहे पार्टी के अंदर करें और वो मुनज़्ज़म भी हैं, एक्टिव भी हैं। जब से उनको इख्तियारात मिले हैं पंजाब के अंदर लोग निकलते भी हैं और उन्होंने निकाले भी हैं।
اور جا کے انہوں نے مختلف دور دراز کے علاقوں میں ایون ساؤتھ پنجاب میں جا کے ملاقاتیں کی ہیں. ایسا کوئی دن نہیں ہوتا جب وہ کسی عدالت میں پیش نہ ہو رہی ہوں یا کسی ضلع کے اندر کسی تنظیم کے ساتھ ملاقات نہ کر رہی ہوں. تو اصل میں وجہ یہ ہے کہ علیمہ خان سے ملیں گی تو خان کا جو پیغام ہوگا وہ بالکل صاف اور شفاف قوم کے سامنے پہنچ جائے گا اور اس کے بعد علیمہ خان کے ذریعے وہ ٹویٹر پر آ جائے گا, لہذا سب کو پتہ چل جائے گا. دوسرا, عالیہ حمزہ سے مسئلہ یہ ہے کہ عالیہ حمزہ کو پکڑو, کسی طریقے سے بھی گرفتار کرو, کیونکہ عالیہ حمزہ اگر باہر رہ گئیں تو پھر لوگ نکلیں گے, ریلیز بھی ہوں گی, مریم نواز کی حکومت کو ٹف ٹائم بھی ملے گا. اب ہوا کیا ہے, آج ہمارے دوست ہیں صحافی عثمان چودھری, ان کو بھی پولیس نے جو ہے وہ حراست میں لیا, گرفتار کیا. ایک اور نوجوان صحافی ہے مختار, ان کو پولیس نے گرفتار کیا, 1.5 گھنٹے تک انہیں بٹھائے رکھا اور اس کے بعد چھوڑ دیا گیا. اس کے علاوہ ہمارے دوست ہیں قمر میکن, وہ یہ رپورٹ کر رہے ہیں کہ راولپنڈی پولیس کا جیو نیوز کے رپورٹر شبیر ڈار کے ساتھ جھگڑا. شبیر ڈار اڈیالہ جیل کے قریب گھور کپور ناکے پر معمول کی کوریج کر رہے تھے. پولیس اہلکاروں نے ایک نیوز کے رپورٹر سجاد چودھری کو بھی دھکے مارے. تو یہ 2 مین سٹریم میڈیا کے نمائندے, ان کو دھکے مارے گئے. 2 سوشل میڈیا کے نمائندے, ان کو گرفتار کیا گیا اور انہوں نے بتایا کہ سب انسپیکٹر راجہ طیب اور سادہ کپڑوں میں ملبوس اہلکاروں کی صحافیوں کو دھمکیاں. ایس پی صدر نبیل کھوکر کی کمانڈ میں پولیس اہلکار مسلسل نامناسب زبان استعمال کرتے رہے اور ماؤں بہنوں کی گالیاں بھی دیتے رہے. تو یہ صورتحال ہے. دوسری طرف فواد چودھری کی جانب سے, کیونکہ فواد چودھری کوئی موقع جانے نہیں دیتے, تنقید کرتے ہیں, پی ٹی آئی کے اندر وہ اپوزیشن کا کردار ادا کرتے ہیں. انہوں نے کہا کہ جب علیمہ خان اور بہنوں کو ملنے کی اجازت نہیں تو وفاداری, انسانیت اور عقل کا تقاضا تھا کہ بیرسٹر گوہر اور دوسرے لوگ علیمہ بی بی کے ساتھ رہتے, نہ کہ خود جیل میں جا کر ملاقات شروع کر دیں. کمال لوگ ہیں. اس وقت جناب ایم این ایز کی بڑی تعداد اڈیالہ جیل کے باہر موجود ہے, نعرے بازی ہو رہی ہے, بھرپور احتجاج کیا جا رہا ہے. جو اس وقت لسٹ آئی ہے اس میں عمر ایوب, میاں اظہر, زرتاج گل, ثناء اللہ مستی خیل, بیرسٹر عمیر نیازی, ملک عامر ڈوگر, شبیر قریشی, جمال احسن خان, میاں علی سرفراز, علی رضا گیلانی, خرم شہزاد ورک اور ملک اویس نیاز جھکڑ اڈیالہ جیل کے باہر موجود ہیں. وہ احتجاج کر رہے ہیں, پولیس والے پتھراؤ کر رہے ہیں, گرفتاریوں کی بھی بھرپور طریقے سے کوشش ہو رہی ہے. دوسری طرف آج جو اسلام آباد میں گولڈ اینڈ منرل, وہ جو معدنیات کے حوالے سے کانفرنس ہوئی, اس کے اندر شہباز شریف نے بھی خطاب کیا. آرمی چیف کا خطاب بھی رپورٹ ہو رہا ہے. شہباز شریف کا خطاب تو وہی حسب معمول جو وہ بوٹ پالش کرتے ہیں. شہباز شریف نے کہا کہ آرمی چیف جنرل سید عاصم منیر کے ساتھ مل کر پاکستان کو دنیا کا سب سے زیادہ ترقی کرنے والا ملک بنائیں گے. یعنی ان کا آرمی چیف کے ساتھ مل کے, بس آرمی چیف کی قیادت میں ہم ملک کو آگے لے کے جائیں گے. اور جو آرمی چیف نے ایک خطاب کیا اس کے مطابق وہ کہتے ہیں مجھے پختہ یقین ہے کہ پاکستان عالمی معدنی معیشت میں ایک رہنما کے طور پر ابھرنے کے لیے تیار ہے. ہم بین الاقوامی اداروں کو خوش آمدید کہتے ہیں کہ وہ اپنی مہارت سے پاکستان کو روشناس کرائیں, سرمایہ کاری کے مواقع تلاش کریں اور وسائل کی وسیع صلاحیت کی ترقی میں ہمارے ساتھ شراکت داری کریں. یہ پاکستان میں ہی ہوتا ہے ویسے کہ جہاں فوج کا سپہ سالار وہ جو انویسٹمنٹ کے حوالے سے تقریب ہو رہی ہوتی ہے اس میں آ کے خطاب بھی کرتا ہے اور اس میں مہمان خصوصی بھی ہوتا ہے اور تمام وہ نظروں میں بھی ہوتا ہے. ویسے دنیا میں کہیں اور یہ پریکٹس نہیں رہی. پھر ذرا عدالت سے شرمناک خبر بھی سن رہے, احمد نورانی کے 2 بھائی جو پچھلے 15-20 دنوں سے لاپتہ ہیں. پہلے ان کا کیس لگ نہیں رہا تھا, اس کے بعد پرچہ نہیں کٹا, اس کے بعد لگا, اس کے بعد عید آ گئی, عید کے 1 ہفتے بعد کیس لگا, آئی جی صاحب نے ہاتھ کھڑے کر دیے. اب دوبارہ جو کیس ہے وہ 15 اپریل کو مقرر ہو گیا ہے اور آئی جی سے پیش رفت کی مکمل رپورٹ طلب کر لی گئی. اندازہ کرے آج ہے 8 اپریل, اتنا ہے معاملہ. 2 اسلام آباد سے نوجوان بیٹے اٹھائے گئے ہیں اور 15 اپریل کو کیس مقرر ہو رہا ہے.